मैंने छोड़ी और अंग्रेजी सीखना शुरू किया, अंग्रेजी टीचर बना। तो मेरे पास कोई सर्टिफिकेट नहीं, मैं सर्टिफाइड इंग्लिश टीचर नहीं था, क्योंकि बीएड जो होता है वो बीएड मैंने नहीं किया, एमएड मैंने नहीं किया। तो मुझे कोई टीचर नहीं बुलाते थे, कोई स्कूल वाले दरवाजा नहीं खोलते थे। मैं जाकर अपना प्रपोजल रखता था स्कूल में कि मैं अंग्रेजी में कुछ महारत रखता हूँ, मैं आपके बच्चों को, आपके टीचर्स को भी पढ़ा सकता हूँ। तो सबसे पहला सवाल होता था स्कूल में कि आपका रेज्यूमे दीजिए, आपके सर्टिफिकेट्स दीजिए। तो मेरे पास होते ही नहीं थे, तो कोई स्कूल नहीं बुलाता था मुझे। ये इसलिए कह रहे नौजवानों को कि आपने कभी जिंदगी में हिम्मत नहीं हारना। तो मैंने हिम्मत नहीं हारी। मेरे वालिद साहब 3 दिन बल्कि 1 हफ्ते तक मुझसे बात करना भी बंद कर दिए थे जब मैंने गवर्नमेंट जॉब छोड़ दी थी, क्योंकि मेरा जो इंटरेस्ट था वो अंग्रेजी जुबान पर था। और 3.5 साल मेहनत करके मैंने इंग्लिश सीखा। सीखने के बाद कोई स्कूल वाले मुझे दरवाजा नहीं खोल रहे थे। मैंने हिम्मत नहीं हारी, स्लम्स में जाकर बच्चों को, गरीब बच्चों को पढ़ाने लगा। फिर उसके बाद एवरी संडे डिस्ट्रिक्ट्स और टाउन्स छोटे छोटे, वहां जाकर टीचर्स को पढ़ाने लगा। पहला संडे 40 टीचर्स आई थी, दूसरा संडे 100 टीचर्स आई थी, तीसरा संडे 200, ऐसे 10वें संडे पर 750 टीचर्स आ गई थी। तो मुझे हिम्मत मिली कि ये जो 700 टीचर्स मेरा लेक्चर सुनने आ रही है इंग्लिश का, वो सारे 700 टीचर्स बीएड और एमएड करे हुए थे। तो मुझे यकीन आया कि ये सर्टिफाइड टीचर अनसर्टिफाइड टीचर से सुनना चाह रही है, इसका मतलब अल्लाह ने मुझ में कुछ रखा है और मुझे मजीद मेहनत करना है। तो मैंने ठान लिया कि मैं मुसलमान बच्चों को जबरदस्त इंग्लिश सिखाऊंगा घूम घूम कर। तो 2007 से 2011 तक मैंने बहुत ट्रैवल किया और बहुत वर्कशॉप्स मैंने किए। लेकिन 2011 में कर्नाटका के एक कॉलेज में मैं इंग्लिश बच्चों को सिखाने गया था। बहुत इंपॉर्टेंट बात आप लोग के इल्म में ले आ रहा हूँ, बड़े गौर से सुनना आप लोग। तो मैं जब लेक्चर देने गया तो मुझे एनआरआई हॉस्टल में रोका गया था। तो एनआरआई हॉस्टल में मैं आराम फरमा रहा था, दूसरे दिन से मेरा वर्कशॉप चालू था। तो अचानक शाम के वक्त में, लेट इवनिंग, लेट नाइट भी आप कह सकते हैं, एक खातून की आवाज आई रोते हुए। तो मैं दरवाजा खोलकर देखा तो एक खातून रो रही थी। वो हॉस्टल था जिसमें स्टूडेंट्स नहीं, गेस्ट आकर वहां रुकते थे, जो एडमिशन के लिए पेरेंट्स आते हैं उनके लिए था। तो मैंने उस खातून से पूछा कि आंटी आप रो क्यों रही है? तो उस खातून ने कहा कि हम लोग सऊदी अरेबिया से आए हैं और हमारे बच्चे को डॉक्टर बनाने के लिए आए हैं। वो 10th पढ़ चुका है, 11th 12th के लिए हम लोग यहाँ पर आए हैं। एक मशहूर इदारा है शाहीन एकेडमी के नाम से, बीदर कर्नाटका में। तो मेरे हस्बैंड मेरे बच्चे को ये कह रहे थे कि तू बहुत अपनी जिंदगी में सोशल मीडिया पर ही जिंदगी गुजार रहा है और फेसबुक पर ही तेरी पूरी दिन पूरी रात गुजर रही है। बस ये 2 साल तूने फेसबुक को छोड़ना है, सोशल मीडिया से दूर होना है, मोबाइल से दूर होना है। ये 2 साल तो सही पढ़ाई कर ले और नीट क्रैक कर ले, इसके बाद तो जो चाहे मैं वो करूंगा। उसमें बहस हुई है और उस बहस में उस लड़के ने एक ऐसा चाटा मारा वालिद को और वो जमीन तले गिर गया वालिद। तो बीवी देख नहीं सकी, बाहर आकर चिल्ला रही, रो रही है, बचाओ मेरे हस्बैंड को, बेटा मार रहा है मेरा। तो उस वक्त में मैंने डिसाइड किया कि अंग्रेजी से मैं कोई रेवोल्यूशन नहीं ले आ सकता। अंग्रेजी सिखा सकता हूँ जरूर, इससे कोई माशरे में बहुत बड़ा चेंज नहीं आएगा। मुझे यहाँ से बंदों की पर्सनालिटी, बंदों के कैरेक्टर पे काम करना है। अंग्रेजी सिखाऊंगा जरूर, लेकिन साथ में मेरा फोकस रहेगा कैरेक्टर पर और पर्सनालिटी पर। उस वक्त में मैंने अहद किया था 2011 में। उस वक्त में मुझे इंग्लिश टीचर से लोग पहचानते थे, आज मोटिवेशनल स्पीकर के जरिए से बहुत सारे लोग जानते हैं हिंदुस्तान में और बहुत से अलग अलग ममालिक में। उस वक्त मैंने अहद किया कि हमारी कौम के बच्चों को मैं अल्लाह से करीब करूंगा, हमारी कौम के बच्चों को मैं
والدین سے قریب کروں گا، ہماری قوم کے بچوں کو میں کتابوں سے قریب کروں گا، ہمارے قوم کے بچوں کو میں پڑوسوں سے نیبر سے قریب کروں گا، یہ عہد کیا۔ پھر اس کے بعد میں اللہ نے ایسے راستے کھولے، ایسے زبردست راستے کھولے ہیں ماشاءاللہ۔ ہندوستان کے چپے چپے پر میں نے گیا، اور ایک دن کے لیے نہیں، 40 دن رہا ایسے۔ 18 اسٹیٹس میں نے ورکشاپس کیا، اور کم و بیش 25 اسٹیٹس میں تو میرے لیکچرز ہوئے ہیں۔ ابھی 2023 میں مولانا حذیفہ بستانوی صاحب سے 2022 میں دوستی ہوئی، تو 2023 میں اور مولانا حذیفہ صاحب 1,00,000 کلومیٹر ہم لوگ ہندوستان میں گھومے ہیں۔ 1,00,000 کلومیٹر ہم لوگ گھومے ہیں موٹیویشنل ٹاکس دینے کے لیے۔ چھوٹے چھوٹے گاؤں گئے ہیں، بڑے بڑے شہر گئے ہیں، اور جا کر لوگوں کو جگانے کی ہم لوگ بھرپور کوشش کیے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں۔ اور میں آپ لوگ کو اس لیے یہ بات بتا رہا ہوں کہ مجھے کچھ ایسے بھی کالز آتے ہیں کہ آپ وقت نکالیے، ہمارے پاس ایک لیکچر کریے، ہم آپ کو ہیلی کاپٹر سے بلائیں گے اور ہیلی کاپٹر سے بھیجیں گے، اور جو آپ ہدیہ مانگتے ہو وہ ہم دیں گے، 2 لاکھ 3 لاکھ 5 لاکھ۔ میرا رب گواہ ہے، میں نے اتنے لیکچرز دیے ہیں انڈیا میں، کوئی بھی آرگنائزیشن سے میں نے 1 روپیہ نہ لیا، 1 بھی روپیہ میں نے نہیں لیا، لینا تو دور کی بات، جو ٹریولنگ ایکسپنسز ہوتے ہیں وہ بھی میں نے نہیں لیے۔ 10% شاید میں نے خرچے، تو 90% میرے ٹریولنگ کے ایکسپنسز عالم دین مولانا حذیفہ صاحب نے برداشت کیے ہیں ماشاءاللہ۔ ایک عالم دین کو لوگ کیا سمجھتے ہیں، یہ کھینچنے والے ہیں، چندہ لینے والے ہیں، لیکن موٹیویشنل اسپیکر کو آج ماشاءاللہ علم کا خزانہ آپ کے سینے میں ہے مولانا حذیفہ صاحب کے پاس میں۔ آپ ٹاپک لیں گے تو 2 3 گھنٹے تو سفر میں ایسے ہی کار میں آپ بیان کر دیتے ہیں۔ اتنا علم رہنے کے بعد سب سے پہلی چیز جو انسان میں آتی ہے نا، وہ تکبر ہے۔ اس کے باوجود ماشاءاللہ اتنا علم رکھ کر، ایسی محفلیں دیکھ کر، وہ 20 منٹ بات کر کے مجھے 1 گھنٹہ سامنے رکھتے ہیں۔ ایک انگریزی میڈیم کے بچے کو، اسٹوڈنٹ کو یہ آگے کرنا، یہ عالم دین کا رول ہے ماشاءاللہ۔ بگ راؤنڈ آف اپلاس فار مولانا حذیفہ صاحب۔ مجھے بلانے کے لیے لوگ ترستے تھے، لیکن میں میرے ورکشاپس میں مشغول رہتا تھا، لیکن مولانا حذیفہ صاحب کو پتہ نہیں اللہ کتنے نیکیوں سے نواز رہا ہے، جو کونے کونے میں مجھے لے کر جا رہے اور میرے لیکچرز رکھ رہے ہیں ماشاءاللہ۔ اور میں آپ کو یہ ساری چیزیں اس لیے بتایا تاکہ انسان اپنے مقصد پر ٹکے رہیں، تو اللہ اس کو بلندیوں پر لے جاتا ہے۔ انسان 5 سال میں 40 چیزوں میں قدمیں ڈال دیتا ہے، ایک چیز پر ٹکا ہوا نہیں رہتا ہے، اس لیے کامیابی نہیں ہوتی ہے۔ تو میں نے پیسے ڈیمانڈ نہیں کیے ہیں، پڑھانے کے پیسے لیتا ہوں، بولنے کے پیسے نہیں لیتا ہوں میں، کیونکہ علماء حضرات سے میں نے سیکھا کتنا زبردست بولتے ہیں۔ یقین جانے جو جمعوں میں علماء حضرات لیکچر دیتے ہیں نا کیریکٹر پر، وہ ملٹی نیشنل کمپنیز میں ایک لیکچر کے 10-10 لاکھ روپے ہوتے ہیں۔ اگر وہی لیکچر صرف انگلش میں اور اچھے پروننسیشن میں کوئی عالم دین دے گا، ڈپریشن کے اوپر کوئی ٹاک دے گا عالم دین، MNCs میں 10 لاکھ روپے ملیں گے اس کو، حلال کے پیسے ہوں گے وہ۔ اور ایسے نہ جانے کتنے ٹاکس فری میں دے دیے علماء حضرات مسجد کے ممبر سے۔ پھر میں نے سوچا کہ بھائی جو میں نے سیکھا ہے نا، یہ کوئی وراٹ کوہلی سے، یہ کوئی سلمان خان شاہ رخ خان سے میں نے یہ نہیں سیکھا۔ جو ہنر ہے، یہ ہنر جو دنیا مجھے سن کر پسند کرتی ہے، یہ عالم دین ہندوستان کے علماء کو کریڈٹ جاتا ہے۔ یہ میں ان کی ترجمانی کرتا ہوں ٹوٹے پھوٹے انداز میں، میری اردو بھی اتنی مضبوط نہیں ہے، لیکن میرے جذبے کے قدر شاید لوگ کرتے ہیں، اس لیے سننا پسند کرتے ہیں۔